हजरत नूह से हर कोई वाकिफ भी है और नूह का तूफान एक मशहूर वाकया है जो ऑलमोस्ट सब ने ही सुन रखा होगा। लेकिन आज की वीडियो एक कन्वेंशनल स्टोरी नहीं बल्कि बहुत सी एडिशनल इंफॉर्मेशन पर मबनी है। इस वीडियो में हम मैस्तिमा नामी नामालूम मखलूक पे भी बात करेंगे जिसने नूह के बच्चों को बहुत सताया और तंग किया। नूह अपने जमाने के लोगों में से रास्तबाज शख्स कहलाया गया और इस बात की गवाही क्रिश्चियन, जूइश और इस्लामिक स्क्रिप्चर्स में भी मिलती है। हजरत नूह सेत की नस्ल में से पैदा हुए और इंसान की 10वीं नस्ल में से थे। द बुक ऑफ इनॉक के मुताबिक जब नूह पैदा हुए तो उनके बाल सफेद रंग के थे जबकि उनका रंग सफेद और गुलाबी था, और जब उन्होंने आंखें खोली तो वो जगह जहां वो मौजूद थे रोशन हो गई, यानी उनकी आंखों से सूरज की तरह रोशनी निकल रही थी, जिसको देख के लमक जो उनके वालिद थे डर गए और अपने वालिद मतुसला के पास गए और फिर वो दोनों हनूक के पास गए और बताया कि नूह पैदा हुए हैं जो इंसान की तरह नहीं दिखते बल्कि किसी फरिश्ते की मानिंद हैं। जिस पे हनूक ने उनको बताया कि उन्होंने एक विजन देखा है कि दुनिया में तूफान आने वाला है जिससे सब कुछ तबाह हो जाएगा और रूहे जमीन पे कोई जिंदा नहीं बचेगा, जबकि नूह और उसके खानदान को बरकत मिलेगी और खुदा उनकी हिफाजत करेगा, इसलिए डरने की जरूरत नहीं है। नूह की पैदाइश आदम की पैदाइश के 1056 साल बाद हुई, यानी ये 2944 कबल अज़ मसीह का टाइम था। वो जब 500 साल के थे तो उनसे औलाद पैदा हुई, यानी उनके 3 बेटे सिम, हाम और याफ्त। नूह की बीवी का नाम एमजारा नामा था जो उनके चाचा की बेटी थी। फिर सिम, हाम और याफ्त ने शादियां की और सिम की बीवी का नाम सदके तलबाब था जबकि हाम की बीवी का नाम नीलातमा था और याफ्त की बीवी का नाम अदनसरे सिसारे था। और फिर आदम की पैदाइश से 1656 साल के बाद, यानी कुछ 2344 कबल अज़ मसीह में तूफानी नूह आया, यानी नूह के सैलाब के वक्त नूह की उम्र 600 बरस की थी। नूह और उसके बेटों की बीवियों के नाम कहां से मिले और नूह का सैलाब या तूफान आदम की पैदाइश के 1656 साल बाद आया, ये कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है? तो आपको बताते चले कि नूह और उसके बेटों की बीवियों के नाम द बुक ऑफ जुबली में दर्ज हैं, जबकि तूफान नूह के साल की कैलकुलेशन बहुत सिंपल है जो कि तौरेत या बाइबल में यूं मरकूम है। आदम पहले इंसान थे और जब आदम 130 बरस के हुए तो उनसे सेत पैदा हुआ, तो हम 130 को ऐड कर लेते हैं और फिर सेत 105 बरस का था जब उससे आनूस पैदा हुआ। अगर आदम की उम्र 130 थी जब उससे सेत पैदा हुआ और सेत की उम्र 105 बरस की थी जब उससे आनूस पैदा हुआ, तो आनूस की पैदाइश की टाइम पे आदम की उम्र 130 जमा 105 यानी 235 साल बनती है और आनूस 90 बरस का था जब उससे कनान पैदा हुआ, और कनान की पैदाइश के टाइम पे आदम की उम्र 130 जमा 105 जमा 90 यानी 325 साल होनी चाहिए, और कनान 70 बरस का था जब उससे महलएल पैदा हुआ, और महलएल की पैदाइश के टाइम पे आदम की उम्र 130 जमा 105 जमा 90 जमा 70 यानी 395 साल होनी चाहिए, और महलएल 65 बरस का था जब उससे यारेद पैदा हुआ, और यारेद की पैदाइश के टाइम पे आदम की उम्र 130 जमा 105 जमा 90 जमा 70 जमा 65 यानी 460 साल होनी चाहिए। द बुक ऑफ इनॉक के मुताबिक यारेद का टाइम ही वो टाइम था जब फॉलन एंजल्स दुनिया में आए,
यानी फॉलन एंजल्स आदम की पैदाइश के बाद तकरीबन 5वीं सदी में दुनिया में आए और यारद 162 बरस का था जब उससे हनूक पैदा हुआ और हनूक की पैदाइश के टाइम पे आदम की उम्र 130 जमा 105 जमा 90 जमा 70 जमा 65 जमा 162 यानी 622 साल होनी चाहिए। और हनूक 65 बरस का था जब उससे मतुसला पैदा हुआ। तो मतुसला के टाइम पे आदम की उम्र 130 जमा 105 जमा 90 जमा 70 जमा 65 जमा 162 जमा 65 यानी 687 साल होनी चाहिए। और मतुसला 187 बरस का था जब उससे लमक पैदा हुआ, यानी लमक की पैदाइश के टाइम पे आदम की उम्र 130 जमा 105 जमा 90 जमा 70 जमा 65 जमा 162 जमा 65 जमा 187 यानी 874 साल होनी चाहिए। और लमक 182 साल का था जब उससे नूह पैदा हुआ, यानी नूह के टाइम पे आदम की उम्र 130 जमा 105 जमा 90 जमा 70 जमा 65 जमा 162 जमा 65 जमा 187 जमा 182 यानी 1056 साल होनी चाहिए। लेकिन क्योंकि आदम सिर्फ 930 साल तक जीता रहा, इसलिए नूह आदम के इंतकाल के 126 बरस बाद पैदा हुआ। इस तरह देखा जाए तो आदम 9 नस्लों तक जीता रहा, इसलिए लमक तक हर एक के पास उस इंफॉर्मेशन का एक्सेस था जो आदम के पास थी। यानी बागे अदन के मामलात, आदम का खुदा से बातें करने से लेके बागे अदन से निकाले जाने तक की सारी इंफॉर्मेशन 9 नस्लों तक डायरेक्ट आदम से ही ली जा सकती थी। आज हम 60 या 65 साल के इंसान को एक्सपीरियंस्ड इंसान कहते हैं, पर सोचा जाए तो उस टाइम पे हनूक के अलावा सबकी उम्र 700 साल से ऊपर थी। तो सोचा जा सकता है कि वो किस कदर अपनी हिस्ट्री से वाकिफ होंगे। बाइबल में अगर पढ़ा जाए तो सेत की नस्ल का नूह तक यानी 10वीं नस्ल और आगे भी नस्ल दर नस्ल जिक्र मिलता है, जबकि काइन की नस्ल का सिर्फ 7वीं नस्ल तक जिक्र मिलता है, जिसका मतलब ये भी लिया जा सकता है कि काइन की इंसानी नस्ल सिर्फ 7वीं नस्ल तक कायम रही और इससे आगे नेफिलिम्स और डेमीगॉड्स पैदा होना शुरू हो गए, क्योंकि कदीम स्क्रिप्चर्स के मुताबिक वो काइन ही की नस्ल थी जिसमें से फॉलन एंजल्स ने लड़कियां पसंद की और उनसे शादियां की। और नूह तक पहुंचते पहुंचते सिर्फ नूह और उसका खानदान ही ऐसा रह गया था जो रास्तबाज और प्योर इंसान था, बाकी सब या तो गुनाहगार थे या नेफिलिम्स थे। नूह की कश्ती की लंबाई 135 मीटर, चौड़ाई 22.5 मीटर और ऊंचाई 13.5 मीटर थी। नूह की कश्ती में 3 फ्लोर्स थे और ये फ्लोट करने के लिए बनाई गई थी, ना कि खुद से चलने के लिए। एक बोइंग प्लेन की लंबाई 56 मीटर तक होती है, जबकि अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये 2.5 बोइंग प्लेन्स जितनी लंबी होगी। खुदा ने नूह को हुक्म दिया था कि सब जानवरों के जोड़े कश्ती में सवार होने चाहिए और नूह ने ऐसा ही किया। तो जानवरों के अलावा 8 इंसान कश्ती में सवार हुए, जिनके नाम कुछ यूं हैं: नूह और उसकी बीवी एमजारा नामा, नूह का बेटा सिम और उसकी बीवी, हाम और उसकी बीवी, और याफ्त और उसकी बीवी। और जब तूफान या सैलाब आया तो ये किसी खास जगह पे नहीं आया, बल्कि सारी दुनिया इसमें डूब गई। आसमान से भी पानी बरसा और ना सिर्फ ये बल्कि जमीन और समंदर भी फट पड़े और इसमें से भी पानी जारी हुआ और यहाँ तक तमाम पहाड़ भी इस सैलाब में डूब गए। तकरीबन 150 दिनों तक जमीन पानी में डूबी रही और इसके बाद पानी नीचे आना शुरू हो गया। तो तकरीबन 1 साल 2 महीने और 27 दिन नोहा और उसकी फैमिली कश्ती में रहे और फिर कश्ती टर्की में मौजूद अरारात के पहाड़ों की चोटी पर जाकर रुक गई। नूह ने पहले कव्वे को भेजा और वो वापस ना आया। फिर नूह ने कुछ दिन ठहर कर कबूतरी को भेजा
اور وہ واپس آ گئی کیونکہ اس کو کہیں ٹکنے کی جگہ نہیں ملی۔ پھر کچھ دن ٹھہر کر نوح نے پھر کبوتری کو بھیجا تو وہ زیتون کی تازہ ہری پتی چونچ میں دبا کے واپس آئی، جس سے نوح کو یہ اندازہ ہو گیا کہ پانی نیچے چلا گیا ہے اور درخت ابھر آئے ہیں۔ اور پھر نوح نے جب کچھ دن ٹھہر کے پھر کبوتری کو بھیجا تو پھر وہ واپس نہ آئی۔ پھر کچھ عرصے بعد خدا نے نوح کو حکم دیا کہ باہر نکل آ، اور نوح اور اس کا خاندان اور وہ تمام جانور جو کشتی میں سوار تھے کشتی سے باہر نکل آئے، اور نوح نے کچھ جانوروں کو لے کے قربانی کی۔ اور خدا نے نوح سے عہد کیا کہ اب کے بعد کبھی بھی اس طرح کا طوفان دنیا میں نہیں آئے گا، اور اس کی نشانی خدا نے رینبو ٹھہرائی جو آج بھی بارش کے بعد دیکھی جا سکتی ہے۔ خدا نے نوح اور اس کے بچوں کو برکت دی اور کہا کہ زمین کو معمور کر دو۔ طوفان کے بعد دنیا قوموں کے اعتبار سے 3 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو گئی۔ میجر ڈسٹریبیوشن کچھ اس طرح ہوئی: سم، جیوز اور عربز سم سے پیدا ہوئے، ہام ایجپشینز اور افریکنز ہام سے پیدا ہوئے، یافت یورپینز، پرشینز اور انڈینز یافت سے پیدا ہوئے۔ بک آف جوبلی کے مطابق جب نوح کے بچوں کے بچے پیدا ہوئے تو اس زمانے میں بہت سی شیطانی روحوں نے ان کو تنگ کرنا شروع کر دیا اور ان کو شیطانی کاموں کی طرف راغب کرنا شروع کر دیا، اور بہت سے ایسے کام ان کی موت کا سبب بھی بننا شروع ہو گئے۔ تو یہ ساری باتیں نوح تک بھی پہنچی، اور نوح نے خدا سے دعا کی اور درخواست کی کہ ان بری روحوں کو جو واچرز کی اولاد کی روحیں ہیں ان کو پاتال میں بند کر دیا جائے تاکہ یہ روحیں اس کے بچوں کو تنگ نہ کر پائیں۔ اور خدا ایسا کرنے کو تھا تو ایک کردار ابھر کر سامنے آیا جس کا نام میستما تھا، اور اس نے خدا سے درخواست کی کہ آپ سب روحوں کو بند کر دیں پر ان میں سے 10% روحوں کو نہ بند کریں تاکہ ان کے وسیلے وہ دنیا میں شیطانی کام جاری رکھ سکے، کیونکہ صرف نیفلمز یا واچرز کی وجہ سے ہی گناہ عمل میں نہیں آیا بلکہ اس میں انسان کا ارادہ بھی تھا، اور اس کی یہ درخواست قبول بھی ہو گئی۔ اور پھر یہ وہی روحیں تھیں جنہوں نے نوح کو طب اور ادویات یعنی میڈیسن کے علوم سکھائے، اور نوح نے یہ سارا علم ایک کتاب میں درج کیا اور یہ کتاب اپنے سب سے پیارے بیٹے سم کے حوالے کر دی، اور پھر کچھ ایام کے بعد وہ دنیا سے پردہ کر گئے۔ میستما ایک شخصیت ہے جو زیادہ تر یہودی اپوکریفل اور سوڈو پیگرافیکل ادبیات میں ملتی ہے، خاص کر بک آف جوبلیز میں، جس میں 2 سینچری BCE کا یہودی مذہب متن ہے۔ میستما کو اکثر ایک فرشتہ کے طور پر دکھایا جاتا ہے جو برائی اور مخالف کرداروں کے ساتھ جڑا ہوتا ہے۔ میستما کا مطلب اکثر نفرت یا دشمنی لیا جاتا ہے۔ بک آف جوبلیز میں میستما کا کردار سیٹن سے ملتا جلتا ہے جو دوسرے مذہبی متنوں میں پایا جاتا ہے۔ اسے گرے ہوئے فرشتوں اور روحوں کا سردار دکھایا گیا ہے جو انسانوں کو گناہ اور تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں۔ وہ خدا سے اجازت مانگتا ہے کہ اسے اور اس کے فالوورز کو انسانیت کو آزمانے اور غلط راستے پر ڈالنے کی اجازت دی جائے، اور وہ ایک دست گوز کے طور پر کام کرتا ہے جو لوگوں کے ایمان پرکھتے ہیں اور الزام لگاتے ہیں۔ میستما کے کردار کے چند اہم پہلو یہ ہیں: دستگوز سیٹن کی طرح میستما بھی ایک مخالف یا الزام لگانے والا ہے جو لوگوں کی صلاحیت کا چیلنج کرتا ہے۔ بری روحوں کا سردار میستما کو کہا گیا ہے کہ وہ بری روحوں کا ایک لشکر چلاتا ہے جو خدا نے انسانوں کو آزمانے کے لیے زمین پر رہنے دیا تھا۔ موسیٰ کی مخالفت بک آف جوبلیز کے افسانے میں میستما حضرت موسیٰ کی مخالفت کرتا ہے اور بنی اسرائیل کی آزادی میں رکاوٹ ڈالتا ہے، جبکہ میستما کا کردار سیٹن سے کچھ ملتا جلتا ہے۔ وہ یہودی ادبیات میں ایک الگ شخصیت ہے، خاص کر جوبلیز کے کانٹیکسٹ میں، اور اس کا کردار الہی امتحان اور انسانی صلاحیت کے مخالفت کا اظہار کرتا ہے۔
تارا جو ابراہیم کے والد تھے، ان کے زمانے میں پرندوں کی وبا بھی میستما سے منسوب ہے، اور یہ بھی منسوب ہے کہ میستما نے ابراہیم کو آزمانے کے لیے بھی خدا سے پرمیشن مانگی تھی۔ یہ بھی میستما سے ہی منسوب ہے کہ ایجپٹ کے پلوٹے بچے بھی میستما نے ہی قتل کیے۔ میستما نے موسیٰ کو بھی آزمانا چاہا، بلکہ یہاں تک لکھا ہے کہ موسیٰ کے خلاف ایجپشینز کی مدد کرنے والا میستما ہی تھا، اور جب اسرائیلی مصر سے نکلے تو اس ٹائم خدا نے میستما کو بند کر رکھا تھا، ورنہ اسرائیلی ایجپٹ سے باہر ہی نہ جا پاتے۔ اور جب میستما آزاد ہوا تو اس نے ایجپٹ کے بادشاہ کو بہکایا، تو وہ اپنی فوج کے ساتھ اسرائیلیوں کے پیچھے گیا کہ ان کو قتل کر سکے یا غلام بنا سکے، تو خدا کی طرف سے بادشاہ اور اس کی فوج پانی میں غرق ہو کے ہلاک ہو گئی۔ گو میستما کا کئی جگہ پہ ذکر ہے، پر اس بیان سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ آیا وہ فرشتہ تھا، بری روح تھا، نیفلم تھا یا کیا تھا، اور وہ خدا سے کس بنیاد پر پرمیشن لے رہا تھا۔